बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ सामईन। आज हम मौलाना सलाहुद्दीन अहमद की किताब तसव्वुरात इक़बाल का एक मज़मून फिर वतनियत की तरफ पढ़ेंगे। इस सबक को पढ़ने से पहले इसके चंद एक मुश्किल अल्फाज के मायने पर नज़रसानी कर लेते हैं। वहदत मिल्लत, मुसलमानों का आलमी इत्तेहाद, यकसर पूरी तौर पर या मुकम्मल तौर पर तर्क ताज़ी दौड़ धूप, फ़ौज़े अज़ीम बड़ी कामयाबी, हाकिम बद्दीन हमारे मुँह में खाक, मंतकी अक़ली। मौलाना सलाहुद्दीन अहमद ने अपना जो सबक तहरीर किया है फिर वतनियत की तरफ, इस मज़मून में मौलाना साहब ने मिल्लत और वतन के फ़र्क को वाज़े करते हुए वतनियत की अहमियत पर रोशनी डाली है कि वतन के बग़ैर हमारा जज्बा मिल्लत जो है वो परवान नहीं चढ़ सकता। इसलिए इकबाल जैसे शायर ने बरसग़ीर के शमाल मग़रिब में एक आज़ाद वतन का तसव्वुर पेश किया। अज़ीज़ सामईन, सबसे पहले हम देखते हैं कि जज्बा मिल्लत यानी पाकिस्तान के क़याम से पहले हिंदुस्तान के जो मुसलमान थे उनके दिलों में उनके दिल जिस जज्बे से भरे हुए थे वो वहदत मिल्लत का जज्बा था, यानी पूरे दुनिया के मुसलमानों का आलमी इत्तेहाद वाला जज्बा जो है उनके दिलों में, हिंदुस्तान के मुसलमानों के दिलों में भी पाया जाता था। और मौलाना सलाहुद्दीन अहमद फरमाते हैं कि ये मुसलमानों के दिलों में ये जज्बा जो था मुकम्मल तौर पर रासिख़ था और यही जज्बा बाद में क़याम पाकिस्तान का बाइस बना। अब क़याम पाकिस्तान के बाद हमारे लिए ज़रूरी है कि हम अपने नस्बुलैन का तय्युन करें और ये कि इसके हुसूल का आसान रास्ता कौन सा है। अल्लामा मोहम्मद इकबाल के अफ़कार के नतीजे में बरसग़ीर पाक व हिंद के मुसलमानों में मिल्लत का जज्बा जो है वो तरक्की पा रहा था। इसके साथ कौमी वतन का वजूद में आना एक माहिम से कम यानी एक मुश्किल पहेली, एक मुश्किल बात से कम नहीं था। इसलिए इकबाल मुसलसल अपने अफ़कार में वतन और वतनियत को मुसलमानों के लिए हकीर समझ रहे थे, यानी वो एक आलमगीर तसव्वुर के दाई थे इकबाल, और वो पूरी दुनिया के मुसलमानों का इत्तेहाद चाहते थे और उनके नज़दीक एक छोटी सी रियासत इतनी ज़रूरी नहीं थी। मगर जब इस मुफ़क्किर इस्लाम ने अपने शायरी और तसव्वुरात और जज्बात से हटकर हिंदुस्तान के मुसलमानों के हालात का जायज़ा लिया तो मुसलमानों को एक इस्लामी वतन के क़याम की फिर ज़रूरत भी थी और फिर उन्होंने मुसलमानों की हालत का जायज़ा लेते हुए मुसलमानों को एक अलग वतन की दावत भी दी। ये इस ख्वाब की ताबीर थी जिससे अब्दुल हमीद सानी, जमीलुद्दीन अफ़गानी और ख़ुद मुफ़क्किर इस्लाम अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने भी देखा। ये शायर का जज्बात से हकीकत की तरफ आना जो था, ये वो शायर था कि जो पहले आसमान की बुलंदियों पर था लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता मुसलमानों के हालात देखते हुए वो ज़मीन पर आ गया, इसलिए कि आसमान की बादशाहत ज़मीन पर कायम होती है। इकबाल का तसव्वुर पाकिस्तान इसके आलमगीर तसव्वुर मिल्लत से कोई निस्बत नहीं रखता था। ये इकबाल का पीछे की तरफ आना, मुड़ना, ये सब कुछ हकीकत पर मबनी था, इसलिए कि हिंदुस्तान के मुसलमानों को अपने तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की के लिए किसी बड़े समुंदर या लामहदूद आसमान की बजाय ज़मीन की ज़्यादा ज़रूरत थी ताकि वो इसमें इस्लामी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें, क्योंकि हिंदुस्तान के मुसलमानों की ज़िंदगी को उन पर तंग कर दिया गया था। मुसलमान इंतहाई मुश्किल ज़िंदगी गुजार रहे थे और हो ये सकता था कि अगर थोड़ा अरसा मुसलमान हिंदुओं के साथ और उस सरज़मीन पर इकट्ठे रहते तो वो उनके अकायद में भी तब्दीली आ सकती थी। तो इकबाल ने इन्हीं तमाम ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए अपनी जो आलमगीर तसव्वुर था उससे थोड़ा पीछे हटे, और वतन पीछे तो नहीं हटे लेकिन उन्होंने पाकिस्तान का जो तसव्वुर पेश किया वतन के हसूल के लिए उन्होंने जो कोशिशें की वो इसीलिए कि मुसलमानों का शराज़ा, हिंदुस्तान के मुसलमानों का शराज़ा बिखरने से वो बचा सकें। वतन के हसूल के बाद जो हमारी तरक्की का राज है वो असल में क्या है, वतन से दिली मोहब्बत है। अब जब हम वतन हासिल कर लिया
ہمیں وطن مل گیا اور اس وطن کو حاصل کرنے کے بعد یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پہ بہت بڑا احسان ہے، یہ اللہ کا فوز عظیم ہے کہ ہم اپنے وطن کو حاصل کرنے والے مقصد میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ اب جب اپنے ملی مفاد کی حفاظت اور ملی مقاصد کے فروغ کے لیے ہم نے ایک وطن حاصل کر لیا، تو اس کو آگے کامیاب بنانے کے لیے اور اپنے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے حب الوطنی کا جذبہ انتہائی ضروری ہے۔ وطن سے اگر محبت ہوگی تو پھر ہم اس کے شرازے کو بکھرنے سے بچا سکتے ہیں۔ اور جب اپنے ملی مفاد کی حفاظت اور اپنے ملی مقاصد کے فروغ کے لیے اس وطن کو ہم نے پائی لیا، تو خواہ ہم سب کے لیے یہ کافی ہے یا ناکافی ہے یا عقلی طور پر اب ہمارے لیے یہ لازم ہو جاتا ہے کہ ہم اس کے تحفظ اور اس کے فروغ کو اپنی تمام تر ترجیحات پر جو ہے ترجیح دیں، مطلب اپنے تمام تر فرائض پر ترجیح دیں، کیونکہ نہ صرف ہمارے اچھے اعمال، ہمارے جو ملی مقاصد ہیں، بلکہ خود ہماری جو اپنی جان مال جسم گھر بار ہماری جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ہمارے وطن کے ساتھ وابستہ ہیں۔ اگر وطن قائم رہے گا تو ہمیں خدمت دین اور تعمیر ملت کے موقع بھی ملیں گے اور ہم اللہ تعالیٰ کے نام کی سربلندی بھی کر سکیں گے اور حقوق انسانیت بھی ادا کر پائیں گے۔ لیکن اگر خدا نخواستہ وطن کو نقصان پہنچا یا ملک پر آفت آئی، مصیبت آئی، تو پھر ہمارا ملک جو ہے وہ نہ صرف ہم بلکہ ہمارا ملک بھی جو ہے وہ زوال کی طرف چل پڑے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہم یہ بات بھی دیکھتے ہیں کہ جہاں تک اس بر عظیم کا تعلق ہے، قیام پاکستان کے بعد اب ہمارا محاذ، ہمارا مقصد بدل چکا ہے۔ اب وطن اور ملت کے مفاد جو ہیں متضاد نہیں رہے، بلکہ ایک ساتھ جڑ چکے ہیں اور ایک کا فروغ دوسرے کی ترقی کا ضامن ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ہم پر ایک نئی ذمہ داری اب یہ بھی عائد ہوتی ہے کہ اب 1 کروڑ غیر مسلم پاکستانی جو ہمارے ساتھ ہیں، ظاہر ہے کہ قیام پاکستان میں ان کی کسی قسم کی خواہش نے حصہ نہیں لیا تھا، کیونکہ وہ خود بخود پاکستان کے حصے میں آئے تھے۔ انہیں مفید شہری بنانے کے لیے اور ان کے اور اپنے درمیان ایک بنیادی ہم آہنگی اور ہم مقصدی کے لیے اب لازم ہے کہ ہمارے سامنے ایک مشترکہ نصب العین ہو، ایک ہی نصب العین ہے، ایک ہی مقصد ہو، اور جس کے تقدس سے نہ ان غیر مسلموں کو انکار ہو اور نہ ہم اس بات سے منہ موڑ سکتے ہوں۔ تو ظاہر ہے وہ ایک ہی جو مشترکہ نصب العین ہے وہ ہے وطن پروری، وطن دوستی، یعنی وطن سے والہانہ محبت، اور یہی نصب العین جو ہے وہ ان کی وفاداری کا ضامن بھی ہو سکتا ہے اور ہوگا اور مملکت کی سلامتی کا سہارا بھی بنے گا۔ اور اسی وجہ سے ملک کی جو اکثریت ہے، یعنی زیادہ تر جو لوگ ہیں، وہ کم لوگوں کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر آگے بڑھیں گے اور ملک کی فلاح و بہبود میں برابر کے حصہ دار بن کر ملک کی ترقی کے لیے کام کریں گے۔ اب ہم آزاد ہیں، ہماری وطن دوستی ہمارے ملی روابط پر غالب نہیں آنی چاہیے اور نہ انہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہیے، اور جہاں تک ہمارا تعلق ہے اور ہم شاعر اسلام کی یہ جو آرزو ہے کہ پوری دنیا کے مسلمان متحد ہو جائیں، ہم اس مقصد کو پانے کے لیے ہمیشہ سر بکف ہیں، یعنی اپنی جان ہتھیلی پر لے کر کھڑے ہیں۔ اور اقبال کا جو تصور ہے ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کے تابع خاک کاشغر، یعنی پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں وہ حرم پاک کی پاسبانی کے لیے متحد ہوں گے، افریقہ سے چین تک کے مسلمان ایک ہو جائیں گے اور مل کر تمام امت مسلمہ جو ہے اللہ کے نام کی سربلندی کے لیے ہمیشہ سر بکف رہے گی انشاءاللہ۔ تو عزیز سامعین، تصورات اقبال کا ایک چھوٹا سا جو مضمون تھا جو مولانا صلاح الدین احمد نے لکھا، ہم نے اس پر روشنی ڈالی۔ امید ہے کہ تصورات اقبال آپ پر واضح ہو چکے ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔